बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान आकिल हुसैन बाकरी। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में हम आप लोगों को ये बताएंगे कि आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने यूट्यूबर्स को क्या खतरे की घंटी बजाई है और क्या वार्निंग दी है। एक तो इसकी तफसीलात आज के प्रोग्राम में आप लोगों को बताएंगे। उसके साथ साथ नाजरीन, क्या हाफिज सईद को भारत के हवाले किया गया है या फिर ये एक झूठी खबर थी। आज दफ्तर खारजा ने इस हवाले से वाज़ेह मौक़िफ़ को आज वाज़ेह किया है, ये भी आप लोगों को बताएँगे। और अचानक रात की तारीख़ी में इंतख़ाबी शेड्यूल में तब्दीली क्यों की गई है, इसकी भी तफ़सीलात आप तक पहुँचाएँगे। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की अपडेट्स जो हम आप तक पहुँचाना चाहते हैं, वो बर वक़्त आप तक पहुँच सकें। अगर आप लोग हमारे वीडियो को लाइक या फिर शेयर कर लेते हैं, तो उससे यकीनन हमारी हौसला अफ़ज़ाई हो जाती है और हम मज़ीद रिसर्च करके अच्छे प्रोग्राम्स आप तक पहुँचाने की पूरी कोशिश करते हैं। और हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक और फॉलो करना न भूलिए। नाज़रीन, इस वक़्त पाकिस्तान में इंतखाबात की तैयारी ज़ोर शोर से जारी है, लेकिन आज एक बार फिर इंतखाबी शेड्यूल में कुछ तब्दीली लाई गई है, जिसकी वजह से बहुत से लोग परेशान हैं कि ये इंतखाबी शेड्यूल में क्या तब्दीली की गई है। इसकी तफसीलात सबसे पहले आप लोगों को बताएंगे। आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक बार फिर इंतखाबात 2024 के लिए जारी शेड्यूल में कुछ अहम तब्दीली जो है इसमें की है। और इलेक्शन कमीशन की जानिब से जारी नोटिफिकेशन के मुताबिक नशस्तों के लिए कागजात नामजदगी की जांच पड़ताल 30 दिसंबर के बजाय 13 जनवरी तक की गई है और रिटर्निंग अफसरान के फैसले के खिलाफ अपील 16 जनवरी तक दायर की जाएगी, जबकि अपीलेट ट्रिब्यूनल 19 जनवरी तक अपीलें निपटाएंगे। और मजीद मखसूस नशस्तों के लिए उम्मीदवारों की हतमी फहरिस्त 23 जनवरी को आवेज़ां करने का बाकायदा फैसला किया जा चुका है। और नाजरीन, दूसरी सबसे बड़ी अहम खबर यह है कि दफ्तर खारजा ने कलदम जमात-उद-दावा के सरबराह हाफिज सईद की जो भारत हवालगी का जो मुतालबा था भारत का, कि हाफिज सईद को भारत के हवाले किया जाए, क्योंकि वो बहुत से वहाँ केसेस में मतलूब हैं। और भारत की जानिब से कहा जा रहा है कि हाफिज सईद इंडिया के अंदर जो हैं बहुत दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलविस हैं बराह रास्त, तो भारत के हवाले किया जाएँ। पहले ये सोशल मीडिया में खबर बहुत ज़्यादा वायरल हो चुकी थी। उसके बाद ये भी बताया गया कि हाफिज सईद को पाकिस्तान भारत के हवाले करने जा रहा है। लेकिन आज दफ्तर खारजा की जानिब से बाकायदा ये बात तो कन्फर्म की गई कि भारत की जानिब से ये मुतालबा जो है किया जा चुका है, लेकिन हवाला किसी को भी नहीं किया गया है। ये दफ्तर खारजा ने आज वाज़ेह किया है। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच की जानिब से यह तस्दीक की गई है कि पाकिस्तान ने भारत की हाफिज सईद की हवालगी की दरख्वास्त बाकायदा मौसूल कर ली है, लेकिन उनको हवाले करने वाला कोई काम होने वाला नहीं है। ये वाज़ेह तरीके से सबको पता है कि यह पाकिस्तान किसी सूरत नहीं कर सकता है, क्योंकि हाफिज सईद ने स्टेट के लिए बहुत काम किया है। और बिलखुसूस जो कश्मीर के अंदर जब मुजाहिदीन लड़ते थे कश्मीर की आज़ादी के लिए, तो उस वक़्त इनका किरदार बड़ा था। लेकिन खैर, पाकिस्तान के अंदर भी बहुत सी दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में कहा जा रहा है कि बहुत सी जगहों में इनके हवाले से अफ़वाहें फैलाई गई हैं, लेकिन वो किसी हद तक दुरुस्त नहीं थी, क्योंकि वो अक्सर जो कश्मीर के जो भांस था, वहाँ मुजाहिदीन के लिए भारत के खिलाफ लड़ चुके हैं। लेकिन इनकी भारत हवालगी के हवाले से इलेक्शन के आज दफ्तर खारजा ने वाज़ेह किया कि दरख्वास्त ज़रूर मौसूल हो चुकी है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक कि भारत ने यह दरख्वास्त नाम निहाद मनी लॉन्ड्रिंग के केस में दी है। और दफ्तर खारजा ने कहा है कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुल्ज़िमान की दो तरफ़ा हवालगी का कोई माहिदा नहीं हुआ है। और ख़याल रहे कि गुज़िश्ता साल लाहौर की अदालत ने गैर कानूनी फंडिंग के केस में हाफिज सईद को 31 बरस कैद की बाकायदा सज़ा सुनाई थी पाकिस्तान की जानिब से मनी लॉन्ड्रिंग के मामले पर। और तीसरी और सबसे बड़ी खबर आज की ये है कि नाजरीन, आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले और बिलखुसूस यूट्यूब और ट्विटर के अंदर जो हैं खबरें फैलाने वाले और जो एक्टिविस्ट हैं, उनके हवाले से आज उन्होंने बात की है। आखिरकार आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर को अचानक क्या ज़रूरत पड़ी थी और क्या वजह बनी कि उन्होंने अपने खिताब में सोशल मीडिया इस्तेमाल करने वाले जो एक्टिविस्ट हैं, उनके हवाले से बात करना पड़ा और उनके हवाले से बात करने की ज़रूरत पड़ गई। नाज़रीन, आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने वजह क्या बनी है, ये हम बाद में बताएँगे, लेकिन उससे पहले उन्होंने आज क्या कहा है, ये आप लोगों को बताते हैं। आज आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा है कि सोशल मीडिया में एक हिजान, मायूसी और अफरा-तफरी का माहौल पैदा किया जा रहा है। यानी आर्मी चीफ ने कहा है कि सोशल मीडिया में हिजान पैदा की जा रही है
اور مایوسی پھیلائی جا رہی ہے، ایک افراتفری کا ایک ماحول جو ہے وہ پیدا کرنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کہا ہے کہ جھوٹی خبروں سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ جیسے پاکستان جیسے ریاست وجود کھو رہی ہے اور قوم کے ساتھ مل کر ہر قسم کے مافیاز کی سرکوبی کریں گے۔ یہ آج انہوں نے واضح طریقے سے کہا ہے۔ اب اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں دو طرح کے لوگ ہیں جو سوشل میڈیا کا استعمال کرتے ہیں اور اپنے اپنے طریقے سے اپنا موقف واضح کرتے ہیں۔ ایک وہ لوگ ہیں جو پاکستان میں ہونے والی ناانصافیوں پر بات کرتے ہیں، جو بلوچ خواتین کے بنیادی حقوق کے لیے بات کرتے ہیں۔ اب آرمی چیف صاحب جو ہیں اگر ان کی بات کرتے ہیں تو یہ ناانصافی ہوگی پاکستان میں کہ جو بلوچ خواتین مسنگ پرسن کے معاملے کو لے کر اس وقت زیر اقتدار میں موجود ہیں، ان کے معاملے کو لے کر ان کی آواز بننے والے صحافی ایکٹیوسٹ جتنے بھی ہیں وہ تو حق میں ہیں، وہ تو ایک مظلوم کی آواز بن رہے ہیں۔ اسی طرح خیبر پختونخوا کے اندر ہونے والے مظالم اور ظلم و ستم اور وہاں جو حقوق کی وائلیشن ہوتی ہے اس پر بات کرنے والے لوگ بھی حق پہ ہیں۔ اسی طرح گلگت بلتستان جو پچھلے 75 سالوں سے آئینی اور بنیادی حقوق کے ساتھ شناخت سے محروم رکھا گیا ہے، وہاں کے ایکٹیوسٹ جو اپنے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں اور اپنا حقوق کا ڈیمانڈ کرتے ہیں، وہ بھی اپنے حق میں ہیں۔ اسی طرح پاکستان کے کونے کونے میں سیاسی اور جمہوری جو بھی حقوق کے لیے بات کرتے ہیں وہ تو حق میں ہیں۔ میرے خیال میں ان کی سرکوبی کرنا پاکستان کی سرکوبی کرنے کے مترادف ہی ہوگا۔ ہاں البتہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان میں ایک دوسرا قبیلہ ایسا بھی ہے اور وہ سوشل میڈیا میں جھوٹی خبروں کا سہارا لے کر لوگوں کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور وہ پھر ریاست کو بھی نقصان پہنچانے کی ہر ممکن کوشش کرتے ہیں۔ وہ پھر اپنے نظریے کے سامنے ریاست تک کو بھی قربان کرنے میں دریغ نہیں کرتے ہیں۔ ان کے سامنے اپنا نظریہ، ان کا اپنا پروپیگنڈا، نگیٹو پروپیگنڈا ہی بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہوتا ہے۔ ان کے سامنے پھر ریاست بھی کسی صورت جو ہے وہ اتنی وہ تمنا نہیں سمجھتے ہیں۔ وہ اپنی شخصیات کے خاطر ریاست کی قربانی دینا بھی دریغ نہیں کرتے ہیں۔ تو میرے خیال میں ان کی سرکوبی ضرور ہونی چاہیے اور پاکستان میں جو انتشار پھیلاتے ہیں یا پھر پاکستان میں تشدد عام کرتے ہیں، ان کی سرکوبی ہر صورت ہونی چاہیے اور اس کے لیے حوصلہ افزائی کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے اداروں کی کہ ان کی سرکوبی ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان میں اس وقت سیاسی جماعتوں کے اپنے اپنے سوشل میڈیا کے اس وقت ونگس بنے ہوئے ہیں اور وہ جھوٹ کا سہارا لے کر اپنی اپنی پارٹی کے موقف کو آگے لے کے آنے کی ہر ممکن کوشش کی جا رہی ہے۔ اس میں صف اول میں پاکستان تحریک انصاف ہے، جن کا سوشل میڈیا اتنا مضبوط ہے کہ وہ جھوٹ کی پرچار کرتے ہوئے سیکنڈوں کے حساب سے سوشل میڈیا اور ٹویٹر میں باقاعدہ اس کو ٹاپ ٹرینڈ کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ جیسے کہ ناظرین لودرا میں ریٹرننگ ایک آفیسر تھے، اس کے حوالے سے ایک منفی پروپیگنڈا کیا گیا سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کے سوشل میڈیا ٹیم کی جانب سے، اور اس میں کہا گیا کہ وہ جہانگیر ترین جب ان سے ملنے جاتے ہیں تو وہ اٹھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ تو کہا گیا کہ دیکھیں کتنی عزت و احترام کے ساتھ ان کے لیے اٹھ رہی ہے نیچے سے اور اپنی نشست سے۔ آپ بتا دیں کہ پھر انتخابات میں کیسے جو ہے وہ ان کے خلاف جا سکتی ہے۔ حالانکہ یہ ایک جھوٹ پر مبنی ایک پروپیگنڈا ہی تھا۔ حالانکہ حقیقت یہ ہے کہ وہ ریٹرننگ آفیسر جو تھی وہ آنے والے ہر امیدوار کے لیے کھڑی ہوتی تھی۔ جب وہ جاتے تھے تو ان کے عزت و احترام کے لیے رخصت کرنے کے لیے وہ کھڑی ہو جاتی تھی۔ تو وہ پروپیگنڈا کیا گیا صرف اور صرف جہانگیر ترین کی تصویر لگا کر، وہ دکھا کر۔ تو میرے خیال میں یہ پروپیگنڈا ہے۔ اسی طرح تحریک انصاف کے ایک امیدوار تھے جن کا ایک کار حادثے میں ان کی آنکھ میں ایک زخم بھی ہوئی تھی، وہ زخمی ہو چکے تھے۔ اس کی ایک تصویر کو سوشل میڈیا میں وائرل کیا گیا اور کہا گیا کہ جب یہ ڈاکومنٹ سبمٹ کرنے جا رہے تھے کاغذات نامزدگی کے وقت، ان کو ٹارچر کیا گیا ہے اور ان کو زد و کوب کرنے کی وجہ سے ان کی آنکھ جو ہے وہ زخم ہو چکی ہے۔ حالانکہ اس شخص سے اس امیدوار کی فیملی نے بھی چیخ چیخ کر کہا کہ بھائی یہ جو زخمی ہوئے تھے حادثے میں، اس کی وجہ سے ان کی آنکھ میں زخم آیا تھا، یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ ایسا کچھ نہیں ہوا ہے۔ لیکن سوشل میڈیا ٹیم ہی ٹیم تھی اور ان کو بھلا کون کیا کہے، انہوں نے جو مقاصد حاصل کرنے کی کوشش کی اور جھوٹ پھیلایا اور منفی پروپیگنڈا کیا۔ تو میرے خیال میں یہ ہمارا اسلام بھی ہمیں پرمیشن نہیں دیتا ہے کہ آپ کسی کے اوپر تہمت لگائیں اور اس کے خلاف پروپیگنڈا کریں، جھوٹ پھیلائیں۔ یہ بہت بڑا گناہ ہے۔ میرے خیال میں خدا ہم سب کو اس جھوٹ اور فریب سے بچائیں اور ہمیں حق اور سچ کے ساتھ کھڑے رہنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ اور ناظرین یہ تھی وہ کچھ اہم بڑی ڈیولپمنٹس جس کی تفصیلات ہم آپ تک پہنچانا چاہ رہے تھے۔ میرے خیال میں اسی کے ساتھ اپنے میزبان عاقل حسین کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔